बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले आपसे यह रिक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकान को ज़रूर प्रेस करें। नाज़रीन, आज हम सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की इंतहाई नाक़िस कारकर्दगी के हवाले से। जिस तरह आप सबको पता है कि इस वक्त वर्ल्ड कप जो है वो अमेरिका और वेस्ट इंडीज़ में जारी है और इस वर्ल्ड कप में अब तक पाकिस्तान की क्रिकेट टीम की कारकर्दगी इंतहाई मायूस कर रही है। आप सबको पता है कि पाकिस्तान ने इब्तदाई ही में एक नई टीम यूएसए की टीम से बदतरीन शिकस्त जो है वो खाई। उसके बाद पाकिस्तान ने इसके बावजूद भी कि पाकिस्तान की बॉलिंग लाइन ने इंतहाई अच्छी बॉलिंग की, लेकिन पाकिस्तान की बैटिंग लाइन एक दफ़ा फिर फ्लॉप हुई और हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ पाकिस्तान जो है एक दफ़ा फिर उनको शिकस्त का सामना करना पड़ा। उसके बाद जो कि पाकिस्तान की टीम को एक कामयाबी ज़रूर मिली कनाडा के ख़िलाफ़, लेकिन अगर मगर की सूरत हाल ये थी कि अगर फ़लाना मैच जीते, फ़लाना दिन बारिश ना हो तो पाकिस्तान क्वालिफाई कर सकता है। लेकिन बदकिस्मती से गुज़िश्ता रात आयरलैंड और अमेरिका के दरमियान मैच के दौरान बारिश शुरू हुई, जिसके बाद अमेरिका को एक इजाफी पॉइंट मिला और जो हिंदुस्तान के बाद अमेरिका वो पहली टीम बनी जो कि सुपर 8 मरहले के लिए क्वालिफाई कर गई। और पाकिस्तान जैसी मजबूत टीम जिनके बारे में ये दावा किया जा रहा था कि शायद वो फाइनलिस्ट टीम होगी, वो टीम जो है वो सुपर 8 मरहले के लिए भी क्वालिफाई नहीं कर पाई। अब इसका एक असर पाकिस्तान पर ये पड़ेगा कि पाकिस्तान जब आइंदा साल यही टूर्नामेंट जो है वो खेलेगा तो पाकिस्तान डायरेक्ट क्वालिफाई नहीं करेगा, बल्कि पाकिस्तान को क्वालिफाइंग राउंड जो है वो भी खेलना पड़ेगा। नाज़रीन, हम बात यह कि सबसे पहले इस बात का जायज़ा लेना ज़रूरी है कि पाकिस्तान की इस तबाकुन कारकर्दगी के वजूहात क्या है। पाकिस्तान की टीम के इस वक्त अगर आप खिलाड़ियों का जायज़ा लें तो पाकिस्तान की टीम में ऐसे खिलाड़ियों को ड्रॉप किया गया है जो कि इस वक्त पाकिस्तान के अहम खिलाड़ी हो सकते थे। इस वक्त सूरत हाल ये कि पाकिस्तान टीम की जो मौजूदा कप्तान है बाबर आजम, ख़ुद उनकी सलाहियतों पर किसी को शक नहीं है। वो इंतहाई मंजे हुए क्रिकेटर है, इंतहाई बेहतरीन बैट्समैन भी है। लेकिन ज़ाहिर बात है कि जब हर एक इंसान की कमज़ोरी होती है तो बाबर आजम की भी कुछ मजबूरियाँ हैं और कुछ उनकी कमज़ोरियाँ भी है। सबसे पहले कमज़ोरी बाबर आजम के बारे में ये बताई जाती है कि बाबर आजम जो है वो अपने मिजाज में आसिफ अली जरदारी जैसे है। उस चीज़ का बिल्कुल लिहाज नहीं रखते कि टीम का क्या बनेगा, पाकिस्तान की क्रिकेट टीम की कितनी बदनामी होगी, बल्कि उसको हमेशा यही एक बात का ध्यान होता है कि उनके दोस्त अहबाब जो है वो किस तरह टीम में उनको जगह दी जाए। लेकिन इस क्रिकेट टीम में आप देखें कि कुछ चंद ऐसे खिलाड़ियों को शामिल किया गया था कि जिनके बारे में ये कहा जा सकता है कि वो तो नेशनल लेवल के क्रिकेट को छोड़ दे, वो उनको आप किसी क्लब क्रिकेट टीम में भी शामिल ना करें। बाबर आजम का जो सबसे दरीना दोस्त है शादाब, शादाब बैट्समैन है, न बॉलर है, लेकिन उसके बावजूद भी बाबर आजम जब टीम के कप्तान होते हैं तो शादाब तो ज़रूर खेलेगा। इसके बाद बाबर आजम ने इस टीम में मोइन खान के फर्जंद आज़म खान को शामिल किया था और आप सबको पता है कि आज़म खान तो शायद कबड्डी के लिए या फिर पहलवानी के दीगर खेलों के लिए बेहतरीन खिलाड़ी साबित हो सकते हैं, लेकिन क्रिकेट जैसे जदीद खेल में जहाँ पर आपको दौड़ना होता है, जहाँ आपको अपनी फिटनेस का ख्याल रखना होता है, तो बाबर आजम किसी भी पैमाने पर पूरा नहीं उतरते थे। इसके अलावा नाजरीन, पाकिस्तान के एक और खिलाड़ी जो कि चाचा के नाम से मशहूर है, इफ्तिखार अहमद। इफ्तिखार अहमद जो है अब वो उम्र रसीदा हो चुके हैं, इसके बावजूद भी उनको टीम में इसलिए खिलाया जा रहा है कि वो कुछ लोगों के इंतहाई करीब है। बदकिस्मती से जब से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की चेयरमैनशिप जो है वो मोहसिन नकवी को दी गई है और पाकिस्तान का चीफ सेलेक्टर जो है वो वहाब रियाज बन गया है, तो उसके बाद पाकिस्तान की टीम का जवाल शुरू हो गया है। ये ज़ाहिर बात है कि क्रिकेट जो है ये उन लोगों के हाथों में देना चाहिए जो कि क्रिकेट के नो हाउ से बाखबर हो। मोहसिन नकवी जो कि क्रिकेट के नो हाउ से बाखबर नहीं है, वहाब रियाज जो कि कभी अपने दौर में बेहतरीन क्रिकेटर साबित नहीं हुए हैं, तो आज क्रिकेट की बागडोर उनके हाथ में दी गई है, तो फिर क्रिकेट का तो यही असर होना था। इसलिए अब ख़ुद मोहसिन नकवी ने भी ऐलान किया है कि वो एक बड़ा ऑपरेशन करने जा रही है और कुछ सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट जो कि खिलाड़ियों को दी गई है तो उनको रिविज़िट किया जाएगा। कुछ लोगों के कॉन्ट्रैक्ट जो है वो ख़त्म किए जाएंगे, जबकि बाज़ लोगों की जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट्स में उसमें कुछ तनाज़ुली भी की जाएगी। ये नाजरीन, हमेशा से जब पाकिस्तान बुरी कारकर्दगी दिखाता है तो इस कस्म के ऐलान किए जाते हैं, लेकिन अमलन कुछ भी नहीं होता। आपने शाहीन शाह अफरीदी जो कि पाकिस्तान के एक बेहतरीन बॉलर है, उसको एक सीरीज़ की नाकामी पर कप्तानी से तो हटाया, लेकिन उसके बाद जब आपने बाबर आजम को कप्तान बनाया तो चाहे एशिया कप हो, चाहे यूरोप में पाकिस्तान की परफॉर्मेंस हो, चाहे वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की परफॉर्मेंस हो, तो बाबर आजम कहीं पर भी क्लिक नहीं कर पा रहा। लेकिन मुझे यकीन है कि बाबर आजम के ख़िलाफ़ फिर भी कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। अलमिया यह है नाज़रीन के
جب ملک میں کھیلوں میں سفارشی کلچر چلے گا، جب میرٹ پر بات نہیں ہوگی تو پھر ٹیم کا یہی حشر ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین آپ سے کچھ دو مزید خبریں جو ہے وہ ڈسکس کرنی تھی۔ سب سے پہلے یہ ہے کہ جس طرح آپ سب کو پتہ ہے کہ ایک ایسا دور تھا، ایک ایسی صورتحال تھی کہ جب یہ ڈسکس کیا جا رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف جو پہلی دفعہ جو ہے وہ اس بات پر راضی ہو گئی ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کرے گی، اور محمود خان اچکزئی جو کہ تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ مقرر کی گئی ہے، ان کو یہ ٹاسک دیا تھا کہ آپ اپوزیشن پارٹیز کے ساتھ مذاکرات کریں۔ لیکن اب یہ خبر آ رہی ہے کہ گزشتہ روز پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما رؤوف حسن اور عمر ایوب نے ایک پریس کانفرنس کے ذریعے کہا کہ اگر تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے اچکزئی صاحب جو ہے مذاکرات کرتے ہیں اپوزیشن پارٹی کے ساتھ تو ٹھیک ہے، ورنہ عمران خان نے یہ اعلان کہا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور MQM سے کسی صورت بھی مذاکرات نہیں کریں گے۔ تو ایک اور موڑ آیا ہے، شاید اس کو ہم ایک اور یوٹرن کہے، کیونکہ ایک دفعہ تو یہ کہا جاتا ہے کہ مذاکرات ہوں گے اس ملک کی بھلائی کے لیے، اس ملک کے مستقبل کے لیے، لیکن پھر سے ایک اور فیصلہ لیا جاتا ہے، ایک اور یوٹرن لیا جاتا ہے اور پھر یہی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور رہنما نعیم پنجوتا صاحب گزشتہ رات جیو نیوز کے پروگرام جو شہزاد اقبال صاحب ہے نیا پاکستان کے پروگرام میں اس نے کہا کہ نہیں، عمران خان نے محمود خان اچکزئی کو اب یہ ٹاسک دے دیا ہے کہ آپ مذاکرات کر سکتے ہیں۔ تو کسی کو نہیں پتا کہ پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت پالیسی کیا ہے اور وہ کیا کرنے جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور خبر آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھنا بہت ضروری ہے، اور وہ خبر ہے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ شہزاد احمد خان کے حوالے سے۔ شہزاد احمد خان نے گزشتہ دن جو ہے وہ راولپنڈی بار سے خطاب کیا، اور اس خطاب میں ان کا یہ کہنا تھا کہ اس وقت عدلیہ میں اسٹیبلشمنٹ کی جو ایک دخل اندازی ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے، اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ ان کے ایک سول جج نے ان کو خط لکھا جس میں انہوں نے یہ کہا کہ کس طرح ان کو انفلوئنس کیا جاتا ہے، کس طرح ان کے کام میں مداخلت کی جاتی ہے، ان کو پریشرائز کیا جاتا ہے۔ ساتھ میں ان کا یہ کہنا تھا کہ اس سول جج نے اپنے خط میں یہ بھی لکھا تھا کہ وہ پریشر میں تو نہیں آئیں گے لیکن وہ صرف اپنی نالج میں لانا چاہتے ہیں۔ ناظرین آپ سب کو پتہ ہے کہ یہی راولپنڈی بار تھی کہ جب اس وقت کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے محترم جج شوکت صدیقی نے خطاب کیا تھا، اور اس کے بعد اس وقت کے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ثاقب نثار نے ان کے خلاف کارروائی کی تھی اور ان کو اس عہدے سے برطرف کیا تھا۔ یقیناً اس وقت شاید عدلیہ اور ثاقب نثار جو تھے وہ اپنے لوگوں پر سٹینڈ لینا نہیں جانتے تھے۔ وہ ثاقب نثار جو تھے ان کی اپنی مجبوریاں تھی، وہ خود بلیک میل ہوتے تھے کیونکہ ان کا اپنا کردار جو تھا شاید وہ شاندار نہیں تھا، وہ خود کرپٹ جج تھے اس لیے وہ سٹینڈ نہیں لے سکتے تھے۔ آج اسی بار سے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے خطاب کیا ہے، اس نے تقریباً وہی باتیں کی ہے جو کہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے جو باتیں کی تھی۔ اس کے باوجود بھی کہ لاہور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہے شہزاد احمد خان ان کو اب ایلیویٹ کیا گیا ہے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج جو ہے وہ مقرر ہو گئے ہیں اور عنقریب وہ وہاں پر چارج سنبھالیں گے، لیکن ظاہری بات ہے کہ پھر انہوں نے یہی بات کی کہ وہ عدلیہ کی آزادی پر یقین رکھتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ سول بالادستی کی بات کرتے ہیں، اگر آپ جمہوری اداروں کی بات کرتے ہیں تو آزاد عدلیہ کے بغیر جو ہے یہ تمام خواب جو ہے یہ شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتے۔ ناظرین اہم بات یہ ہے کہ اس ملک میں ہر ادارہ اگر اپنی حدود کے اندر کام کرے، چاہے جوڈیشری ہو، چاہے مقننہ ہو، چاہے ایگزیکٹو باڈیز ہو، تو اس وقت تک یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔